अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ वैट राशिद हैदरी। आप देख रहे हैं हैदरी एनिमल हॉस्पिटल यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ ज़िम्मेदार भाई शौकीन हज़रात सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की रहमतों के साए में होंगे। ये धनी ब्रीड की गाय है, ये तकरीबन 9 मंथ हो गए इसको ये बच्चा देने वाली है। 9वें महीने में चढ़ गई है और ये आज दूसरा दिन है इसको। ये जानवर बैठने में तकलीफ़ फील कर रहा है और खाना पीना कम किया। रिकरेंट टिम्पनी है यानी पेट में अफारा है। इसको चेक किया, इसका टेम्परेचर नॉर्मल है, लेकिन इसको मेटल डिटेक्टर में जो रेटिकुलम है यानी पतोजरी जिसे बोलते हैं वहाँ पर लोहा जो है वो डिटेक्ट हुआ है। तो अब हमें इसकी मैग्नेट करने लगे वायदा कि ये मैग्नेट खिलाएंगे, उसके बाद लोहा इसके साथ अपना खेलेगा और उसको जो नुकसान दे रहा है लोहा नुकसान देना बंद कर देगा। ये पहली कोशिश है कि ये इससे जो है लोहा इसने जो खाया हुआ है वो रिलीफ मिल जाए इसको। ये जो गाय आप देख रहे हैं ये धनी ब्रीड की गाय है और ये अमनपुर तहसील पिंडी गए पे सईद भाई हमारे उनकी गाय है और इसको तकरीबन 9वां महीना स्टार्ट है और तकरीबन 15 दिन निकालती है बच्चा देने में, 15 दिन रहते हैं। और इत्तेफाक से जो है ये खुराक में कुछ लोहा खा गई है। अचानक से जो है जो हमारे सईद भाई हैं वो घर गए हैं तो इनकी गाय बड़ी परेशान थी, खड़ी थी और ऐसे पाँव मार रही थी। देखें आप, ये उस वक्त की वीडियो है कि ये बैठ नहीं रही है, बैठना चाह रही है लेकिन ये बैठने की कोशिश भी कर रही है लेकिन ये बैठ नहीं सकती है। उसकी वजह यह है कि इस के जो मेन ओजरी है उससे आगे एक दूसरा पोर्शन होता है मैदे का, उसे रेटिकुलम कहते हैं, पतोजड़ी कहते हैं आम पंजाबी में। तो ये वहाँ पर हमने इसको चेक किया तो वहाँ पर ये लोहा जो है वो पाया गया। तो लोहे की जो डिटेक्शन हुई है ये आप चेक भी कर सकते हैं, बीप वगैरह देखें। ये जदीद मेटल डिटेक्टर से इसका जो है वो लोहा मैदे में चेक किया गया रेटिकुलम में कोई मसला और ना ये दूसरी तरफ से फिर तसल्ली की गई। पहले मैदे में यानी ह्यूमन में अगर लोहा चला जाए और वहाँ तक मजबूत हो तो वहाँ पर भी जो है रिकरेंट टिम्पनी बनी रहती है, यानी मैदे में गैस बनती है, टिम्पनी बनती है जिसे हम टबारी वगैरह भी पंजाबी में बोलते हैं, अफारा भी बोलते हैं। और वो अफारा जो है वो उतरता नहीं है, वक्ती तौर पे दवाई दें और फिर कम वक्ती तौर पे कम हो जाता है लेकिन फिर दोबारा अफारा हो जाता है। तो ये जो है मेन अलामत है जो फॉरेन बॉडी की, इसमें मेटालिक होता है, नॉन मेटालिक होता है। तो उसके बाद जो है इसके दो तरीके हैं, या तो सर्जरी से जो है रिमूव कर दिया जाए और सर्जरी से रिमूव भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर एक चांस लिया गया। यहाँ पर इसको जो मैग्नेट थेरेपी की गई, एक ख़ास किस्म का मैग्नेट यानी मकनातीस होता है जो कि जानवर को खिला दिया जाता है, जिससे जो है वो उसके मैदे में चला जाता है यानी रूमन में, और उसके बाद रेटिकुलम में जो भी लोहा मौजूद होता है वो इसके जो ख़ास हिस्से में होते हैं जहाँ पर गैप होता है मैग्नेट में, वो मैग्नेट अपनी तरफ खींचता है और उस लोहे को जो है वो अपने ऊपर अंदर समा लेता है। जो सुई और कील वगैरह या कोई ऐसी तेज़दार चीज़ जो कि मैदे की जो वाल हैं या दीवारें हैं उनको ज़ख्मी कर रहा होता है, तो वहाँ पर जाके जो है वो जो मैग्नेट है वो अपना काम दिखाता है और वो जो नुकसान देने वाला लोहा है वो
جو اس کو بے ضرر نیگیٹو کر دیتا ہے، نیوٹرل کر دیتا ہے۔ تو ابھی اس گائے کو ہم نے میگنیٹ کھلایا ہے، میگنیٹ کھلانے کے بعد اس کو پانی پلایا گیا ہے فوری طور پہ، اور ساتھ میں اس کو چارہ بھی کھلائیں گے تاکہ جو ہے یہ چارہ بھی کھائے اندر، اور جو میگنیٹ ہے فوری طور پر وہ اپنے ریومن میں چلا جائے۔ تو یہ جو میگنیٹ تھراپی ہے یہ بہت مہارت مانگتی ہے، عام لوگ جو ہے یہ اس کو اپنے گھر پر کوشش نہ کریں، کیونکہ گلے میں جو ہے وہ کھلانے سے ایک تو خاص قسم کا اس کا میگنیٹ گن ہوتی ہے، دوسرا گلے میں اگر آپ میگنیٹ ڈالیں گے تو وہیں پر اس کی پھیپھڑے کی نالی ٹریکیا ہوتی ہے، یعنی سانس کی نالی میں بھی میگنیٹ جا سکتا ہے۔ تو یہ انتہائی رسکی کام ہے، اس کو انتہائی مہارت کے ساتھ انجام دینا پڑتا ہے۔ تو الحمدللہ ہم نے اس گائے کو جو ہے وہ میگنیٹ کھلایا، اور اس کے بعد اس کی جو انجیکشن وغیرہ لگائے، اس کی جو ٹریٹمنٹ کی جس سے معدہ جو ہے چلے اور بھوک لگے، اور اس میں انیمیا بھی تھا، انیمک بھی تھی، چونکہ جانور بالکل نیئر ٹو پارچوریٹ ہے۔ یہ میگنیٹ آپ جو دیکھ رہے ہیں یہ والا میگنیٹ جو ہے وہ اسپیشل میگنیٹ ہے، اسے کاؤ میگنیٹ کہتے ہیں۔ تو یہ ہم نے الحمدللہ کھلایا۔ تو ابھی پوچھتے ہیں سعید بھائی سے کہ میگنیٹ کھلانے کے بعد جب ہم نے ان سے پوچھا کہ اب کیا صورتحال ہے گائے کی، تو یہ الحمدللہ ٹھیک ہو چکی ہے۔ 3-4 دن کے بعد ہم نے ان سے انٹرویو لیا، تو دیکھتے ہیں ان کی زبانی سنتے ہیں اب یہ کیا کہتے ہیں۔ سعید صاحب گائیں تو سنی ہے کہ ہویا جی ساری حقیقت دسو۔ یہ سر پہلے اس نے ٹباری ہوئی، ٹباری تو بعد ایسا دوائیں چیزیں ٹباری نہیں لیتی، استاد نہ گل کی استاد جی ہے مسئلہ مسائل ہے، ٹھیک ہے۔ استاد آئے چیک کیتے نے، چیک کر کے استاد آکا اس نے اندر پچوجری چے لو آئے رہا، استاد سے مکلم 30 کھوایا، مکلم 30 تو بعد الحمدللہ بڑا اللہ شکر ہے ہن سانس ہی گائنی ٹھیک ہے، ٹباری وہ بھی لے گئی، چھوٹا بڑا جب دو ٹھیک ہے الحمدللہ۔ ہن چار ایک دن اسا وات سے نہ ٹیکی شیک لگائیں الحمدللہ ہن ٹھیک ہے۔ اور کی علامتیں ہیں جانور مطلب بہنا نہیں ہے؟ گاں 4 دن بہنے نہیں ہے، گاں بیٹھی نہیں بالکل، 4 دن ہو گئے۔ کھانا پینا بھی بند ہو گئے؟ کھانا پینا تھوڑا بہت کھانی ہے، اور ٹباری اس نے دیڑ اتیں ہی گئی۔ تو جانور پھرنا ہے پریشان ہے؟ گردی پریشان نسنی ہے، گاں ڈگنی ہے، اور اس بھی 30 گائیاں 9 مہینے پورے ہو گئے سن۔ اچھا جی تے اس نے مطلب علاج تے تسی مطمئن ہو؟ جی الحمدللہ گاں اللہ پاک نے شکر ہن 100% الحمدللہ ٹھیک ہو گئی۔ چلو شکر ہے جی، شکر ہے۔ الحمدللہ یہ گائے جو ہے لوہا کھانے کے بعد بھی یہ صحت مند ہو گئی۔ اب جانور اگر لوہا کھا جائیں اور اس کی بر وقت تشخیص ہو جائے، اور اس کے علاوہ جانور کوئی کپڑا، شاپر، رسیاں، کوئی بھی ایسی چیز کھا جائے جو ہضم نہ ہو سکے، اس کی ایک تو تشخیص بھی ممکن ہے، دوسرا اس کا علاج بھی ممکن ہے۔ اس کے علاوہ جانوروں میں سی سیکشن یعنی بچے کی پیدائش میں دقت اور بڑا آپریشن، اس کے علاوہ تمام قسم کے آپریشن کی سہولت جو ہے ہمارے حیدری اینیمل ہاسپٹل کی جو برانچز ہیں فتح جنگ اور پنڈی گیب یہاں پر موجود ہیں۔ آپ دوستوں کو کسی بھی قسم کی رہنمائی، مشورہ، علاج، معالجہ، سرجری، ہر قسم کی سرجری اور لیب ٹیسٹ کے لیے ہماری ہیلپ لائن نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، 0300 5586 997۔ اجازت چاہتا ہوں، فی امان اللہ، اللہ حافظ۔